फकीर बोला कुछ दे दो, आदमी बोला टमाटर खाओ। फकीर बोला खाना दे दो, आदमी बोला टमाटर खाओ। फकीर बोला चलो 10 रुपये ही दे दो, आदमी बोला टमाटर खाओ। फकीर तंग आकर बोला आखिर मैं टमाटर ही क्यों खाऊं। आदमी की बीवी बोली अरे ये तोतला है, कह रहा है कि कमा कर खाओ। फकीर बोला लाख दी लानत हो तेरे टमाटर ते। सरदार काफ़ी देर से दूर खड़ी लड़की को घूर रहा था। लड़की ने तंग आकर हाथ से लानत का इशारा किया तो सरदार ने अपने दोस्त को कोनी मार कर कहा ले आज फिर 5 बजे दा टाइम फिक्स हो गया जे। ऐसे रिश्तेदार सख्त बुरे होते हैं जो आते ही अम्मी से पूछते हैं ऐ तेरा मुंडा की करदा है। अम्मी बोलती है करना की है, मोबाइल दा कीड़ा छड्डेगा ते कुछ करेगा ना। पेट्रोल पंप से 21 किलोमीटर दूर एक आर्मी के ट्रक का पेट्रोल ख़त्म हो गया। फौजी ड्राइवर ने मेजर को बताया कि सर पेट्रोल पंप तक धक्का लगाना पड़ेगा। सब फौजी नीचे उतरे और धक्का लगाना शुरू किया। काफ़ी देर बाद पेट्रोल पंप पर पहुंचे। कुछ नौजवान थक कर बेहोश हो गए। फौजी ड्राइवर ने पेट्रोल डलवाना शुरू किया तो मेजर ने कहा पीछे ड्रम पड़ा है उसमें भी पेट्रोल डलवा लो। फौजी ड्राइवर बोला सर वो तो भरा हुआ है, उसको मैंने एमरजेंसी के लिए रखा हुआ है। मेजर बोला लाख दी लानत तेरे एमरजेंसी ते। मरने के बाद हर इंसान की कब्र पर 2 फरिश्ते आते हैं जो सवाल पूछते हैं, लेकिन पठान की कब्र पर 52 फरिश्ते आते हैं। पता है क्यों? क्योंकि 2 फरिश्ते सवाल पूछते हैं और बाकी 50 पठान को सवाल समझाते हैं। एक फैसलाबादी अपने बाप के सामने सिगरेट पी रहा था। एक दोस्त ने पूछा ओए अब्बे दे सामने ही स्मोकिंग। फैसलाबादी बोला अब्बा ही है ना, कोई पेट्रोल पंप ते नहीं। एक बट और जट की बीवियां गुम हो गईं। जट बोला तुम्हारी बीवी कैसी थी? बट बोला गोरी रंगत, गुलाबी होंठ, कतरीना जैसा कद, ऐश्वर्या राय जैसी आंखें, मधुरी जैसी चाल, शिल्पा जैसे बाल और सानिया मिर्ज़ा जैसी फिटनेस। और आपकी? बट बोला मेरी नु मार गोली, चल पहले तेरी लभिए। एक पठान सुबह से नहर में नहा रहा था। एक आदमी ने पूछा कि खान साहब आप सुबह से नहा रहे हैं, बाहर क्यों नहीं निकलते? पठान बोला मैंने अपना कच्चा किराए पर दिया हुआ है। एक बच्चा अपने वालिदैन के कमरे में गया और वहाँ का नज़ारा देखकर चीखते हुए बोला खुद के जो मन में आए चूसो और मुझे अंगूठा चूसने पर मारती हो। घर में सुकून रखने वाले वज़ैफ तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो। 7 दफ़ा काम भी बहुत करती हो। 11 दफ़ा कितनी प्यारी लग रही हो। 4 दफ़ा काम कर कर के थक जाती होगी। 7 दफ़ा अपना ख्याल रखा करो। 5 दफ़ा तुम्हारे मेके वाले बहुत अच्छे हैं। 7 दफ़ा इन वज़ैफ को रोज़ाना घर में बीवी के सामने पढ़ें, सुकून कायम रहेगा। शैतान आपको ऐसा करने से रोकेगा, मगर आप हिम्मत करें और बुलंद आवाज़ में बीवी के सामने ये वज़ैफ पढ़ें, अल्लाह आपको खुश रखेगा। हजाम की दुकान पर एक नौजवान हमेशा उस वक्त आता जब हजाम गाहकों में मसरूफ़ होता और आकर सवाल करता क्या मसरूफियात है।
مصروف حجام کہہ دیتا کہ ابھی 2 گھنٹے تک مصروف ہوں۔ یہ سن کر نوجوان واپس چلا جاتا۔ ایک دن وہ نوجوان پوچھ کر واپس گیا ہی تھا کہ حجام نے اپنے ایک شاگرد سے کہا اس کے پیچھے جاؤ اور دیکھو یہ کہاں سے آتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد شاگرد واپس آیا۔ حجام نے پوچھا کہاں سے آتا ہے؟ شاگرد بولا جناب آتا تو پتہ نہیں کہاں سے ہے لیکن جاتا آپ کے گھر ہے۔ موٹی بیوی اپنے شوہر سے بولی کام کر کر کے میرے ہاتھ چھوٹے ہو گئے ہیں۔ شوہر حیرانگی سے اپنی بیوی کی طرف دیکھتے ہوئے بولا بیگم یہ تم کیسے کہہ سکتی ہو؟ کیا تم نے اپنے ہاتھ ناپے ہیں؟ بیوی بولی شادی سے پہلے میرے ہاتھ اپنے پاؤں تک پہنچ جاتے تھے جبکہ اب تو گھٹنوں تک بھی مشکل سے پہنچتے ہیں۔ ایک پٹھان جہاز میں بیٹھا تو پٹھان نے پائلٹ کے کانوں پر ہیڈ فون دیکھے تو جا کر پائلٹ سے لڑنا شروع ہو گیا اور بولا ٹکٹوں کے پیسے ہم سب نے دیے ہیں اور گانے تو کلا ہی سنی جا رہا ہے۔ ہاتھ میں پکڑو تو دبانے کو دل کرتا ہے، دبا لوں تو چوسنے کو دل کرتا ہے، جتنا مرضی چوس لوں لیکن دل نہیں بھرتا کیونکہ بہت کم ٹائم کے لیے آتا ہے آم کا موسم۔ اگر رشتہ داروں میں کوئی لڑکی پھنسانی ہو تو جب وہ کچن میں جائے تو پیچھے سے جا کر اس کو پکڑ لو، اگر ہنس پڑے تو سمجھ لو پھنس گئی، اور اگر غصہ کرے تو شور مچا دو باجی ڈر گئی باجی ڈر گئی۔ میں نے ایک لڑکی سے پوچھا کہ لڑکیوں کے دل کے زیادہ قریب آنسو دینے والا ہوتا ہے یا آنسو پوجنے والا؟ تو لڑکی بولی دونوں حرامی ہوتے ہیں، آنسو دینے والا لے چکا ہوتا ہے اور آنسو پوجنے والا لینے کے چکر میں ہوتا ہے۔ ایک میراثی اپنے مرشد کے مزار پر گیا اور وہاں جذباتی ہو کر بولا مرشد مینو اتھے ہی رکھ لو، میں نے واپس نہیں جانا۔ وہ باہر نکلا ہی تھا کہ اس کے سینے میں شدید درد اٹھا۔ اس کی بیوی نے دیکھا تو گھبرا کے پوچھا کہ سر تاج کیا ہوا؟ میراثی بولا کچھ نہیں، بس اندر ایک چبل جی مار بیٹھا ہوا۔ شوہر بیوی سے بولا بتاؤ 1 کلو لوہا بھاری ہے یا 1 کلو کپاس؟ بیوی بولی لوہا۔ شوہر بولا وہ کیسے جبکہ دونوں کا وزن ایک جیسا ہے؟ بیوی بولی کہاں نہ لوہا بھاری ہے۔ شوہر بولا ارے مجھے بھی تو کچھ سمجھاؤ کیسے؟ بیوی بولی تم ایسا کرو 1 کلو کپاس پھینک کر مجھے مارو، میں تمہیں 1 کلو لوہے سے مارتی ہوں، پھر تمہیں پتہ چلے گا کہ کیا بھاری ہے۔ شوہر اب ہسپتال میں ہے، آپ سب سے دعاؤں کی اپیل ہے۔